बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, जैसे आप लोग इस बच्ची को देख रहे हैं कि किस तरह परेशानी में, किस तकलीफ में मुब्तला है ये बच्ची। इसका वालिद साहब हमारे साथ बैठे हुए हैं। जैसे हम आप लोगों को पता है कि हम पाकिस्तान पूरे पाकिस्तान में घूमते फिरते हैं। ये वज़ीरिस्तान हमारा आना जाना हो, चाहे वो वज़ीरिस्तान हो चाहे वो जहाँ भी हो, ये वज़ीरिस्तान में इस बाप का जो बच्ची है हम यहाँ पर आए हैं तो इसके लिए आवाज़ उठाने की, क्योंकि इसको बहुत ज़्यादा तकलीफ है। अच्छा नाज़रीन, ये वज़ीरिस्तान का रिहायशी है। मैं इससे पूछता हूँ कि इस बच्ची को मसला क्या है, लेकिन सबसे पहले मैं अच्छा नाज़रीन, इस बच्ची के सर में है रसोले और इसके ऊपर 10 कमस दादी मानी सुनो खर्चा राजी जी लका किदे कि मेडी खान डॉक्टर नर तो शोइले बलचा को लका दिलता है वो कासर तो वो जे ना ज़ारे के खबर तदर डायरेक्ट वो जी कि खर्चा सुनो राजी टोटल खर्चा 5-6 लाख रुपए का है। अच्छा नाज़रीन, इस बच्ची के सर में है रसोले, आप लोग देख भी रहे कि इससे पट्टी बांधे हुए हैं। तो अभी नाजुक हालात में है, बहुत नाजुक हालात में है। हमारे ये वज़ीरिस्तान में आना या वज़ीरिस्तान के भाई के लिए आवाज़ उठाना, वज़ीरिस्तान के बच्ची के लिए आवाज़ उठाना, क्योंकि ये वज़ीरिस्तान का रिहाइश है। इस बच्ची के लिए मैंने आवाज़ उठाना है क्योंकि इसके ऊपर 5-6 लाख रुपए का खर्चा आता है ऑपरेशन में। मैं इसके वालिद साहब से पूछता हूँ ऑपरेशन में खर्चा सुन राजी एदे ऑपरेशन में चिक्की में प्राइवेट खर्चा तो आखो लगा 50 लाख ना जोता रजी हो चिक्की में मुतड़ी खान पगार से 4 रिजल्ट कड़े अगर तो ये मिसाल 6 लाख 7 लाख 5 लाख पर खर्चा रजी डे खान वाला दे जो 5-7 लाख पर खर्चा बल्कि गांव मुल्तान वाला दे मुल्तान से में चिक्की में गाकड़ी पुछतना आखो जे सरकारी अस्पताल केना ना दे हम 5 लाख ना जोते लगे तासदी वज़ीरिस्तान के कम जे रिहायशी है जी जनूबी वज़ीरिस्तान से मेरे मकीन है तासो बस तासो खपलवान बाहर मुल्क इश्तरी बाहर मुल्क के सऊदीया दुबई खपलवान असता है स्टारूना बैगान ما ورونا هو كان نشتاي ترونا وغيره دشتا ورونا من نشتاي زامن دشتا سونا دی واړه دي خدا لور دي سونا ټایم نه داسې بیمار اردو درځي نه اردو نه درځي دا ماشوم سونا ټایم نه بیمار 2011 اداغه نه پس تاسو دا غوست دي ته مسله ډېر رااله مسئلے بولے رتلا نیمه گھنٹہ دا سروغ للا اور دا 24 گھنٹے دا شان چل دا اس کو درے رہے دل تقریبا 56 گھنٹے مسلسل ہوا 56 گھنٹے اچھا ناظرین، یہ اس طرح یہ جو کر رہے، یہ جو ہاتھ ہلا رہے، یہ ان کے یہ 56 گھنٹے ہو چکے کہ اس کو یہ تکلیف ہے۔ میں نے اس سے پوچھا کہ آپ کے بھائی ہے، کہتے نہیں ہے، کہتے چچا کوئی رشتہ دار ہے نہیں، اس کا گھر ہے بھی تو غریب ہے۔ آپریشن وہ شدہ ہلکا خاصر چمش ناکام ہے۔ اچھا ابھی یہ کہہ رہے کہ اس کا ایک چھوٹا سا آپریشن کیا لیکن ناکام ہے، ہاں میں پیسوں کی بہت سخت ضرورت ہے۔ تو میں آپ لوگوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ واٹس ایپ کا نمبر آ رہے ہیں، آپ لوگ مجھ سے واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں، کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں تاکہ ہم اس بچی کا علاج کر سکیں، آپریشن کر سکیں۔ کوئی ایسا بڑا ڈاکٹر ہو ہمارے ساتھ آنا چاہتے ہیں، اس کے لیے 7-8 لاکھ کا آپریشن ہے، وہ اس کے لیے آپریشن کرنا چاہتے ہیں تو بھی ٹھیک ہے، کیونکہ بچی کی جو اس کا جو حرکت کر رہے 56 گھنٹے ہو چکے کہ یہ کر رہے ہیں۔ تو میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ اس کے ساتھ کچھ نہ کچھ ڈونیٹ ضرور کریں۔ باقی ساس اور استاس الحمدللہ انہوں نے کلتم نساسوں نے ایجاد غوڑی خواد و آبادوں سے دا اللہ فامان۔